अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहजेब के साथ मैं हूं आपका मेजबान। आज कौमी असम्बली के इजलास में 9 मुंतखब अरकान ने हल्फ उठाया। सदर आरिफ अलवी ने रात गए असम्बली का इजलास बुलाने की समरी पर आखिरकार दस्तखत कर दिए, लेकिन इससे पहले स्पीकर कौमी असम्बली इजलास बुलाने का शेड्यूल जारी कर चुके थे। 9 मुंतखब अरकान असम्बली से आज राजा परवेज अशरफ ने हल्फ लिया। हल्फ बर्दारी के मौके पर अरकान की जानिब से शदीद नारेबाजी भी की गई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान ने बानी PTI की तस्वीर वाले मास्क पहनकर इजलास में शिरकत की और स्पीकर राजा परवेज अशरफ ने कौमी असम्बली का इजलास हल्फ उठाने के बाद कल सुबह 10 बजे तक मुलतवी कर दिया है, जिसके बाद कल स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब अमल में आएगा। मुस्लिम लीग नून की जानिब से स्पीकर के उम्मीदवार अयाज सादिक होंगे, जो कि पीपल्स पार्टी और MQM के भी उम्मीदवार होंगे, जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या PTI के उम्मीदवार आमिर डोगर होंगे। डिप्टी स्पीकर के लिए पीपल्स पार्टी के गुलाम मुस्तफ़ा शाह और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जुनैद अकबर के दरमियान मुकाबला होगा। इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को 90 से ज्यादा अरकान की हिमायत हासिल है, लेकिन वो कोशिश कर रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान से भी बात करके राम कर लें कि PTI के उम्मीदवार को वो वोट दें। इत्तेहादी जमातों के स्पीकर के लिए नामजद उम्मीदवार अयाज सादिक के बकौल उनका तमाम सियासी जमातों से राब्ता है और वो अपोजिशन को साथ लेकर चलेंगे। मेरे भाई हैं, मेरे राब्ते भी हैं। ये पाकिस्तान की खातिर इंशाल्लाह यहाँ पे पॉजिटिव डिबेट होगी। नेशनल रिकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, सबको इकट्ठे बैठ के तल्खियाँ छोड़ने की ज़रूरत है और इंशाल्लाह करेंगे। आपको बताते चलें कि कौमी असम्बली वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब इतवार 3 मार्च को करेगी। वज़ारत उज़्मा के लिए कागज़ात नामजदगी 2 मार्च दिन 2 बजे तक वसूल किए जाएंगे और फिर कागज़ात नामजदगी की जांच पड़ताल 3 बजे तक होगी। वज़ारत उज़्मा के लिए नून लीग और इत्तेहादियों की जानिब से इत्तेहादी, जिनमें MQM और पीपल्स पार्टी और काफ लीग शामिल हैं, उनकी जानिब से शहबाज शरीफ, जबकि PTI की हिमायत याफ्ता सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार उमर अयूब खान होंगे। शहबाज शरीफ को दूसरी बार वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए 169 वोट दरकार हैं, 169, जबकि इस वक्त मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और काफ लीग और इसके अलावा जो MQM है, उनको मिलाकर 200 से ज्यादा अरकान की हिमायत उन्हें हासिल हो चुकी है। एक जानिब हल्फ बर्दारी और हुकूमत साजी का सिलसिला जारी है, दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद में शामिल पीपल्स पार्टी के बाद एक और अहम इत्तेहादी MQM पाकिस्तान ने विफाकी काबीना का फिलहाल वो हिस्सा बनने से इनकारी हैं। MQM के जो है वो चेयरमैन सेनेट और सदर के लिए वोट देगी नहीं देगी, इस पर भी आगे चलकर गुफ्तगू करेंगे, जबकि स्पीकर कौमी असम्बली और वज़ारत उज़्मा के इंतखाब में वो नून लीग को वोट देगी। आईनी तरमीम के मुतालबे के पूरा होने तक MQM का ये कहना है कि शायद वो विफाकी काबीना का हिस्सा नहीं होगी। MQM के सरबराह खालिद मकबूल सदीकी के मुताबिक MQM गवर्नरशिप और वज़ीर लिए नहीं आई है, अवाम तक जमहूरियत के सम्राट हम पहुंचा कर दम लेंगे। इख्तियारात, वसाइल अवाम तक पहुंचाए बगैर हर तरह की जमहूरियत का कोई फ़ायदा नहीं है। जी, हमें ओहदे फाइनलाइज हो गए हैं, वो हमने मांगे नहीं है, हमने मांगा है इख्तियार पाकिस्तान की आवाम के लिए, उसका फैसला होना बाकी है। इस मामले पर हम MQM के डिप्टी कन्वीनर जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार से प्रोग्राम के अगले हिस्से में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। पीपल्स पार्टी और MQM की जानिब से विफाकी काबीना का हिस्सा ना बनने के फैसले के बाद हुकूमत किस तरह आगे चलेगी, मुश्किल फैसले की ऑनरशिप क्या सिर्फ नून लीग लेगी, कानून साजी और फैसला साजी में नून लीग की 2 बड़ी इत्तेहादी जमातें शामिल नहीं होंगी। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान भी अपोजिशन में बैठने का ऐलान कर चुके हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का वफ्द उमर अयूब की सरबराही में आज मौलाना से मुलाकात के लिए गया और उनसे वज़ारत उज़्मा, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए वोट भी मांगा। मुलाकात के बाद साबिक स्पीकर असद कैसर मौलाना से उनकी मुलाकात मुस्बत रही। दूसरी जानिब नून लीग और इत्तेहादी जमातों की मौलाना फजलुर रहमान से कल रात गए होने वाली मुलाकात नाकाम रही। मौलाना अपोजिशन में बैठने के फैसले पर कायम है। उनके बकौल सदर, वज़ीर-ए-आज़म, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर किसी भी इंतखाब में JUI हिस्सा नहीं लेगी। इसमें हमारी पॉलिसी ये है कि हम वोट इस्तेमाल नहीं करेंगे, अपोजिशन में बैठेंगे। नाज़रीन, बात करें सूबों की। खैबर पख्तूनख्वा की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बाबर सलीम स्वाति स्पीकर और सुरैया बीबी डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो चुके हैं। पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का इंतखाब कल होगा, जिसमें PTI की हिमायत याफ्ता अली अमीन गंडापुर की जीत तकरीबन यकीनी नजर आ रही है। उनका मुकाबला नून लीग और पीपल्स पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार
डॉक्टर इबादुल्लाह से होगा, जबकि JUI इंतखाबी अमल का बायकॉट करेगी। बलूचिस्तान की बात करें, नून लीग के रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल खालिक अचकजई बिला मुकाबला स्पीकर, जबकि पीपल्स पार्टी की गजाला गोला बिला मुकाबला डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो चुकी हैं। बलूचिस्तान के वज़ीर आला के लिए अब तक कोई नाम फाइनल नहीं हुआ। पावर शेयरिंग फार्मूले के तहत वज़ीर आला बलूचिस्तान का उम्मीदवार पीपल्स पार्टी से होगा। वो सरफराज बुख्ती भी हो सकते हैं, वो सनाउल्लाह ज़हरी भी हो सकते हैं, वो सादिक उमरानी भी हो सकते हैं और वो ज़हूर बुलेदी भी हो सकते हैं। तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नवीद कमर, जबकि आगे चलकर हमें नून के रहनुमा और नौ मुंतखब रुकन असम्बली बिलाल अजहर कयानी और MQM के डिप्टी कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार भी ज्वाइन करेंगे। नवीद कमर साहब, बहुत शुक्रिया। हल्फ तो आप लोगों ने उठा लिया, लेकिन नजर यह आया कि बड़ी मजबूत और रोबस्ट अपोजिशन होगी। स्पीकर के बार बार मना करने के बावजूद अपोजिशन ने नाराबाजी की, तकरीर आपको नहीं करने दी। तकरीबन उनकी तादाद 100 के करीब है। क्या आप समझते हैं कि ऐसे हालात में पार्लियामान को चलाना आसान होगा? देखिए, ये कोई अनयूजुअल बात नहीं है जो शोर शराबा स्पेशली पहले दिनों में होता है। हुकूमत को चाहिए कि सब्र और तहम्मुल से डील किया जाए। जो स्पीकर होगा उसके लिए ज़्यादा इम्तहान होगा कि उसको कैसे मैनेज करता है। लेकिन आई थिंक और उसके बाद इन्होंने अपनी जो है ऑलिव ब्रांच एक देनी पड़ेगी, दूसरी साइड को बिठाना पड़ेगा और मामलात को आहिस्ता आहिस्ता करके सेटल करना पड़ेगा। अल्टीमेटली पार्लियामेंट को बहरहाल फंक्शन करना है। जो भी ऑपोजिशन, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत स्ट्रांग और न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ वाली ऑपोजिशन है, लेकिन ऑपोजिशन पे भी एक फर्ज बनता है कि अगर वो वोट लेकर इलेक्ट होके आए हैं तो वो कंट्रीब्यूट करें, यहाँ पे बोलें, अपना व्यू पॉइंट दें, पब्लिक इंटरेस्ट में जो चीजें हैं वो बोलें। एहतजाज का एक हद तक बात होती है, उसके बाद उन्होंने मामलात पे भी बात करनी है। नवीद कमर साहब, PTI का एक बड़ा जेन्युइन गिला है कि मखसूस नशिस्तों पर उनका हक है, वो उन्हें मिलनी चाहिए। अब जबकि वो एक जमात में भी शामिल हो सकते हैं, क्या हो चुके हैं, क्या आप नहीं समझते कि उन्हें मखसूस नशिस्तें देनी चाहिए और ये उनका राइट है? वो सवाल ये नहीं, बात ये कि उसके फोरम और है। उसका फोरम पहले इलेक्शन कमीशन है, उसके बाद उसकी अपीलेट फोरम सुप्रीम कोर्ट है। यहाँ आप कितना भी शोर मचाएंगे, पार्लियामेंट उसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकती ना। करने वाली जो इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर उसको सही तरीके से परसू करें तो मेरा ख्याल है कि उनके लिए बेहतर होगा। हो सकता है कि उनकी ये सीटें भी बहाल हो जाएं। लेकिन जो भी फैसला करना था, एक तो इलेक्शन कमीशन ने भी इतना डिले किया है इस सारे मामले को कि हमें ये खदशा है कि अगर देनी है तो दे दें, नहीं देनी तब भी तो अपना फैसला तो सुना दे, ताकि वो बाकी फोरम्स को जो है वो इन्वोक कर सकें। अच्छा, आज पीपल्स पार्टी के बाद MQM ने भी फिलहाल काबीना में शामिल होने से इनकार किया है। जो एक दो वजारतों पर उनके बकौल उन्हें टरखाया जा रहा है वो नहीं लेंगे। ये तो ऐसी सूरत हाल बन गई है कि MQM और पीपल्स पार्टी की बैसाखियों पर चलेगी हुकूमत नून लीग की। दोनों जमातें काबीना का हिस्सा नहीं बन रही। अब इस सूरत हाल में हुकूमत शहबाज शरीफ साहब कैसे मुश्किल फैसले करेंगे जब आपकी ऑनरशिप ही नहीं होगी, आप काबीना का हिस्सा नहीं होंगे? करना ये होगा कि एक रिकंसिलिएशन का तरीक़ेकार रखना होगा, जिसमें कंसल्टेशन बहुत जरूरी होगी। पॉलिसी मेकिंग में भी उनके पास मौका जरूर है, वो अपनी टीम और अपना मंशूर जरूर उसको इम्प्लीमेंट करें, लेकिन मशावरत न सिर्फ अब उन पार्टीज के साथ जो कि उनके लिए वोट कर रही हैं, लेकिन इवन उन पार्टीज के साथ जो वोट नहीं कर रही, अल्टीमेटली उनको जो है इन्वॉल्व करना पड़ेगा लेजिस्लेशन में भी और बाकी पॉलिसी मेकिंग में। उसके बाद ही ये मामला चल सकेगा। लेकिन उनकी MQM की नाराजगी की बड़ी वजह यह भी है, वो चाह रहे हैं गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी काम करते रहें। आप और नून लीग का जो मुआहदा हुआ उसके मुताबिक नून लीग ने गवर्नर सिंध की तैनाती करनी है, लेकिन खबरें यह भी हैं कि शायद पीपल्स पार्टी चाहती है कि नून लीग मुशावरत से डॉक्टर आसिम को गवर्नर सिंध बना दे। नहीं, हमने कोई भी अपना नाम नहीं दिया, ना ही हमने नून लीग से ये डिमांड किया है कि पीपल्स पार्टी का गवर्नर हो। हमारे गवर्नर्स जरूर हम जो मुआहदा हुआ है उसमें पंजाब और
खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर्स हैं, सिंध का नहीं है। अच्छा, आप कल उस वफ्द का हिस्सा थे जो मौलाना से कल मिले, लेकिन आप लोग उन्हें मना नहीं पाए। उन्होंने सदर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के इंतखाबात के बायकॉट का ऐलान कर दिया है। उनकी नाराजगी की वजह क्या है नवीद कमर साहब? नाराजगी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ है। वो खुल के ये कह रहे हैं और वो कह रहे हैं कि किसी भी पार्टी के साथ उनकी कोई नाराजगी नहीं है। तो उस लिहाज से तो ज़ाहिर है एक इलेक्शंस हो गए हैं, उसका एक पेट कंपनी है। मौलाना साहब से हम दोबारा से अटेम्प्ट करेंगे कि वो किसी स्टेज पे आके हिस्सा बने इस पूरे प्रोसेस का। लेकिन नवीद कमर साहब, माजरत के साथ एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो उन्होंने पार्लियामान में नहीं बैठना, आपके साथ बैठना है। स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, सदारती इंतखाबात तो मतलब वो तो पार्लियामान में होंगे, एस्टेब्लिशमेंट से तो उनका कोई लेना देना नहीं है। तो नाराजगी आपसे है या उनसे है? देखिए, हमने उनसे गुजारिश की कि ये पार्लियामान है, क्योंकि वो पार्लियामान का हिस्सा है। उन्होंने ओथ भी आज लिया है, उन्होंने इंडिया ये भी दिया कि वो पार्लियामेंट्री प्रोसेस का हिस्सा बनेंगे। तो अब किसी स्टेज पे, जैसे मैंने कहा, हमने मौलाना साहब की इस चीज की वजह से बैठ नहीं गए हैं। हम उनसे बार बार कोशिश करेंगे कि उनको इस सारे प्रोसेस में शामिल किया अच्छा, जाए। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम इस वक्त ये बोझ तो उठा रहे हैं कि जी शहबाज शरीफ को आप सपोर्ट करेंगे, वो आपके ही वजीर आजम होंगे, लेकिन आप काबीना में शामिल हो ना हो, कल को ये कहा जाएगा कि उनकी कारकर्दगी दुरुस्त नहीं थी और आप जिम्मेदार थे। तो क्या बेहतर नहीं होगा कि आप दूसरे मरहले में सही लेकिन काबीना का हिस्सा बन जाए? इस वक्त तो कोई फर्स्ट फेज सेकंड फेज नहीं। इस वक्त तो हमारा डिसीजन जो है वो वाज़ेह है और हम डिक्लेयर कर चुके हैं। आइंदा जाके असेंबली की आई होप की मुद्दत जो है वो पूरी करे या एक लॉन्जेविटी उसकी हो। तो हालात जब चेंज होते हैं वन वे और द अदर पे देख लेंगे कि किस तरह से मामला चल। यूसुफ रजा गिलानी साहब ने आज कौमी असम्बली के रुकन का हल्फ ले लिया। क्या अब भी वो आपके चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार हैं पीपल्स पार्टी के? जी हाँ, वो हैं। अच्छा, और पंजाब के गवर्नर का अभी तक कोई फैसला हुआ नवीद कमर साहब? कोई पता नहीं, अभी कोई फैसला नहीं। ये फैसले ये सारे जो है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बाद हों। नवीद कमर साहब, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, मेंबर कौमी असम्बली भी है। फारूक सत्तार साहब, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, ये जो अब सिचुएशन बन चुकी है, क्या आप स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और शहबाज शरीफ साहब को वजारत उज़्मा का वोट देंगे? ये 100% है? हाँ, ये मेरे ख्याल में तकरीबन तय है कि हम प्राइम मिनिस्टर का वोट शहबाज शरीफ साहब को और जो स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के उम्मीदवार हैं उनके लिए जो पीएमएलएन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो उम्मीदवार तय हो रहे हैं हम उनको वोट देने जा रहे हैं। ठीक। अच्छा, बस इसमें एक अहम रस्म या फॉर्मेलिटी अभी पूरी होगी कि हमारा जिन नुकात पर भी जो हमारी बातचीत तय हो रही है पीएमएलएन के साथ, तो वो कल सुबह तक इंशाल्लाह फाइनलाइज हो जाए ताकि एक हमें भी थोड़ी सी एश्योरेंस और यकीनदानी मिल जाए कि जो बात हम कर रहे हैं वो कितनी कॉन्क्रीट है, कितनी उसमें जमानत है और जो है वो हमारा जो बुनियादी नुक्ता है आईनी तरमीमी बिल, आईनी पैकेज बराए मुंतकली इख्तिदार इख्तियार और वसाइल निचली सतह पर कि एक शमूलियती शिरकती जमहूरियत के लिए अब शहरों और अजला को और मकामी हुकूमत को बाइख्तियार, बावसीला और मौसर बनाना होगा ना। तो असल हमारा एजेंडा वो है जो हम इंतखाबात से काफ़ी वक्त पहले से इसको फॉलो कर रहे हैं, टो कर रहे हैं। तो हमारी कायनात जो है ना वो इस वक्त सियासत की दुनिया में वो आईनी तरमीमी बिल पर पीएमएलएन की मुकम्मल हिमायत और 2/3 के लिए हम दोनों मिलकर कोशिश करेंगे और कौमी मुशावरत के जरिए कौमी मफाहिमत कायम करके एक इस कौमी एजेंडे पर सारी जमातों चाहे वो अपोजिशन में हुकूमत उसको हम इकट्ठा करेंगे। उसमें पीएमएलएन हर तरह से हमारे साथ होगी, हमारा असल मुद्दा ये है। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, लेकिन जो वजारतें आपको ऑफर हो रही हैं शायद वो एक आध आपको देना चाह रहे हैं और आपके अंदर एक राय ये पाई जाती है कि यार एक तो आप हमारे मैंडेट पे सवालात उठा रहे हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी और नून लीग हो, फिर आप हमें ऐसी वजारत दे रहे हैं तो उससे बेहतर यही है कि हम काबीना का हिस्सा ही ना बने। एम आई करेक्ट? नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है इस लिहाज से कि वजारत एक मिल रही है या कौन सी मिल रही है उसकी वजह से हम आगे पीछे बिल्कुल ऐसा नहीं। देखिए, हमें बतदरीज जो हमारी बातचीत पीएमएलएन से हो रही है और अब तक हो रही है
اس میں ابھی یہ اندازہ واضح طور پر ہو گیا ہے کہ جو پیپلز پارٹی اور PMLN کے دونوں کے نمبر پورے ایک دوسرے کے ساتھ جب وہ آپس میں یکجا ہوئے اور PMLN کی حکومت قائم ہوگی. اور دوسرا یہ کہ ان کے درمیان جو کچھ طے ہوا ہے وہ مجھے لگتا ہے اوور شیڈو کر رہا ہے جو ہماری گفتگو ہے PMLN کے ساتھ. اور اگر ہمارے ساتھ ہونے والی کوئی بھی گفتگو وہ اس معاہدے سے اوور شیڈو ہوگی تو پھر بھائی وزارتیں ہماری جوتیوں کی نوک پر، کوئی اور عہدہ بھی ہمارے لیے معنی نہیں رکھتا. ہمیں اپنے لوگوں کو جواب دینا، اور یہ چھاپ ہم پر جو لگی ہوتی ہے کہ ہم وزارتوں کے لیے، اقتدار کے لیے 2 وزارتوں کے لیے چلے جاتے ہیں، PDM 1 میں PDM 2 میں. تو اس سے بہتر ہے کہ ہم حکومت بنانے میں بھی تعاون کریں PMLN کے ساتھ، حکومت چلانے میں بھی تعاون کریں جیسے پیپلز پارٹی کرے. لیکن ایک بنیادی نقطہ ایسا ہو جس سے ہم عوام کو بتا سکیں کہ 70 سالوں سے پاکستان کا اصل مسئلہ حل نہیں ہوا. پہلے 60 سال تک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگے تھے، مضبوط مرکز مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے. پھر 15 سالوں سے ہمیں اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا کہ مضبوط صوبے مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے. پتہ چلا دونوں سے نہ لوگوں کی زندگیوں میں کوئی بہتری آئی، نہ ان کا معیار زندگی، نہ ان کے بنیادی مسائل حل ہوئے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج جو دنیا میں ترقی، چاہے وہ مغربی ترقی یافتہ دنیا ہو یا ترقی پذیر جہاں ترقی ہو رہی ہے، اور جو 30 سال پہلے ہم سے پیچھے ممالک سے آگے چلے گئے، اگر ان کے ماڈل کو دیکھیں تو اس میں جو ترقی کا راز ہے، جو ان کا معاشی استحکام، معاشی ترقی ہے، سیاسی استحکام اپنی جگہ پر، لیکن وہ ہے مقامی حکومت کو جو ہے وہ معاشی درست. بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. MQM کا شروع سے یہ رہا ہے اور آپ سے بار بار وعدہ خلافیاں بھی ہوئی ہیں. اسلام آباد میں جس کی بھی گورنمنٹ آپ نے سپورٹ کی، آپ کو انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا. لیکن جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزارتیں جوتے کی نوک پر، اس کا مطلب کہ آپ کابینہ میں شامل نہ ہونے کا فیصلہ کر چکے ہیں. نہیں، میں یہ بھی نہیں کہہ رہا. لیکن میں نے تو کہا نا کہ یہ ہنٹ کر رہا ہے کہ ہمیں کچھ وضاحتیں چاہیے کہ یہ جو پیپلز پارٹی اور PMLN کے درمیان جو بھی معاہدہ ہوا ہے اس کی مکمل جو ہے وہ ہمیں، یا اگر کوئی تحریری ہے تو اس کا بھی ہمیں بلو پرنٹ چاہیے، اور یا پھر زبانی بھی ہے تو وہ مجھے لگ رہا ہے کہ، اور خالد بھائی، مصطفیٰ بھائی کو، کہ وہ ہماری جو PMLN سے گفتگو اس کو اوور شیڈو کر رہا ہے. تو پھر اسی لیے ہم ایک نقطے پر بھی قناعت کرنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ ہے اقتدار، اختیار اور وسائل کی نچلی سطح تک منتقلی. عوام کی دہلیز تک اختیار اور وسائل پہنچا دیں تاکہ یہ جو ان کے مسائل، مہنگائی، بے روزگاری، غربت کے، پھر گیس کا تو شاید ہمیں سبسٹیٹیوٹ ڈھونڈنا ہی ہوگا، لیکن بجلی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے اگر مقامی حکومتوں کو بھی اختیار دے دیا جائے کہ وہ بجلی گھر لگائیں، اور انہیں یہ اختیار دے دیا جائے کہ آلٹرنیٹ انرجی میں وہ لوگوں کو سہولتیں دینا شروع کر دیں. تو میرے خیال میں یہ سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں، بنیادی مسائل. ڈاکٹر صاحب، آپ اس پہ کنونس لگ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی آپ اور نون لیگ کے درمیان جو معاملات طے پا رہے ہیں، مذاکرات ہیں، وہ اوور شیڈو کر رہی ہے. لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ نون لیگ سے جو معاملات آپ کے طے پائے، آگے جا کر پیپلز پارٹی اس کو اوور شیڈو نہیں کرے گی؟ کیونکہ سندھ میں ان کی گورنمنٹ ہے، اور یہاں ایک بات نہ بھولیے گا کہ پیپلز پارٹی اگر پیچھے ہٹتی ہے تو شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ختم ہو جاتی ہے. آپ اگر پیچھے بھی ہٹتے ہیں، ان کی گورنمنٹ نہیں گرتی. میں اس بات پہ میرا انحصار ہے کہ PMLN کی جو نئی قیادت ہے، جن سے ہم نے ملاقاتیں کی ہیں گزشتہ 4-5 ماہ میں، الیکشن سے پہلے سے ہمارے ان سے رابطے ہیں، تو وہ بڑے کلیئر نظر آتے ہیں، اور وہ اپنی پیرنٹ لیڈرشپ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پوری دنیا میں مقامی حکومت کا ایک کردار ہے. صادق احمد خان اگر لندن کے آج میئر ہیں تو وہ، اور آج برطانیہ کا پرائم منسٹر بھی اگر جو ہے وہ اوریجنلی برطانیہ کا نہیں ہے، اس کی جو ہسٹری ہے اس کی، تو مجھے یہ بتائیے کہ ایک نظام ہے نا جو اس ملک کو چلا رہا ہے، اس نظام کی بنیاد جمہوریت کی دیکھیں نا کہ مرکز مضبوط ہے، صوبے انتہائی مضبوط ہو گئے، ان مینیجبل ہو گئے، لیکن مقامی حکومتیں صرف دکھاوے کی ہیں، نمائشی ہیں، اور وہ میئر آتا ہے، بے اختیار آتا ہے اور چلا جاتا ہے. تو اسی لیے چائنا میں 1 پارٹی سسٹم ہے مرکز میں، لیکن ان کے جو شہروں میں جو ملٹی پارٹی سسٹم ہے، اور ضلعوں میں جس طرح کا بلدیاتی نظام ہے، انہوں نے سمجھ لیا ترقی کا راز کیا ہے، ترقی کیسے ہوتی ہے، کہ شہروں کو، ضلعوں کو ترقی کا انجن بنائیں گے تو وہ آپ کو 23ویں صدی میں لے جائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور بڑا اہم معاملہ کہ MQM چاہتی ہے کہ کامران ٹسوری صاحب بطور گورنر جاری رکھیں، لیکن پیپلز پارٹی نے یہ اختیار نون لیگ کو دے دیا ہے،
اور خبریں یہ بھی ہیں کہ پیپلز پارٹی ان کو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ نے فلاں بندے کو لگانا ہے. ایک نام بھی دے دیا گیا ہے جو کہ مصطفیٰ کمال کی جو آڈیو لیک ہوئی اس میں بھی اس کا ذکر تھا, ڈاکٹر عاصم کی وہ بات کر رہے ہیں. تو یہ کتنا ایکسیپٹیبل ہوگا ایم کیو ایم کے لیے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے نمبر پورے ہیں نا, تو وہ آپس میں درمیان میں جس طرح کا تعلق بنانا چاہیں, آپس میں جو طے کرنا چاہیں, اور آئینی عہدوں کی بندر بانٹ آپس میں کریں, جب وزارتوں کی بھی بندر بانٹ کرے, ہماری بلا سے ہمیں تو پاکستان کے 24-25 کروڑ عوام کے لیے جو ایک کیمیائی نسخہ ہے, ایک ہمارا آئینی ترمیمی بل, اس پر ہم ایک قومی جو وہ ہے وہ قومی مفاہمت چاہتے ہیں اور اتفاق رائے. اللہ کرے ہمارا رول آپ 5 سال تک انشاءاللہ یہ اسمبلی قائم رہے, اور آپ دیکھیں گے کہ ہم اسی کے لیے ہمیشہ کام کریں گے, کیونکہ ہم نے 30-35 سال کی جو دشت سیاست ہے اس کی تیاری میں سمجھ لیا ہے کہ اصل مسئلہ یہ ملک کا, جہاں وڈیرے, جاگیردار, سرمایہ دار, ان کے پاس اختیار ہے نا, چند ہزار خاندانوں کے پاس ہے, موروثی سیاست ہے, یہ ہو جائے گا تو باقی وہ آپس میں جو کریں. اچھا ہمیں اگر گورنرشپ دیں لیکن نام خود دیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جی میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, یہ کوئی خبر نہیں دے رہا کہ گورنر وہ کہیں کہ ایم کیو ایم کا ہوگا, خیرات میں ملے گا, پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل کیو کو دیا, پی ایم ایل کیو خیرات میں ہمیں دے رہی ہے لیکن نام بھی ساتھ میں دے رہی ہے, تو پھر ایسا گورنر کیسے ہوگا بھائی؟ تو چلیں اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو آپ آپس میں کر لیں نا, تو پھر ہمارے لیے تو صرف یہ ایک ایجنڈا کافی ہے جس کے اوپر ہم نے الیکشن لڑا, ہم نے اپنے عوام سے ساتھ ہم ایک بڑی جماعت کو راضی کرنا جو وزیر اعظم ہوگا, اور وہ عوام کے سامنے پھر وہ خود ایکسپوز ہوں گے جب اس ایجنڈے پر بھی وہ اگر عمل نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, تو ہمارے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نقطہ اہم. ٹھیک ہے, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین آتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. ویلکم بیک ناظرین. آج پارلیمان میں جو حکومتی اراکین ہیں, حکومت تقریباً وہ تو بن چکی ہے, مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, ایم کیو ایم, ان کے اراکین نے بھی حلف اٹھایا, اور پاکستان تحریک انصاف جو کہ جن کو کہ شامل ہونا پڑا سنی کونسل میں, اتحاد کونسل میں, انہوں نے بھی آج حلف اٹھایا. اب معاملات آگے کی طرف کیسے بڑھیں گے, تحریک انصاف کا لائے عمل کیا ہوگا, اسٹریٹجی کیا ہوگی, اور ظاہری بات ہے پریشر کافی ہے, خصوصاً ایک جو خان صاحب نے فیصلہ کیا جو کہ ایک ای میل لکھی گئی آئی ایم ایف کی ایم ڈی کو کہ آپ آڈٹ, یو ہیو ٹو انشور کہ آپ آڈٹ کروائیں کم از کم 30% جو پاکستان کے ریزلٹس ہیں, اور پھر فافن کا انہوں نے نام بھی لیا اس میں, اس پر کافی تنقید بھی ہوئی. تفصیلی گفتگو کریں گے تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور ممبر قومی اسمبلی شیر افضل خان مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود. صاحب بہت شکریہ. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آج پارلیمان, آخر کار آپ پارلیمان میں چلے گئے, اور وے فارورڈ یہی ہے کہ جو اصل لڑائی ہے وہ پارلیمان میں ہو, لیکن اس سے پہلے تحریک انصاف یہ فیصلہ کر چکی تھی, قومی اسمبلی سے آؤٹ ہو گئی تھی, کے پی اور پنجاب کی گورنمنٹ ختم کر گئی تھی, لیکن اس سب کچھ کے باوجود آخر کار پارلیمان میں آپ کو آنا پڑا. تو کیا اس وقت وہ فیصلہ آپ سمجھتے ہیں کہ درست تھا, کیونکہ آپ ویسے تو پارلیمان میں پھر آ گئے ہیں؟ ذاتی طور پہ میں اس فیصلے کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا ہوں. اچھا. کیونکہ میرا خیال ہے کہ پارلیمان میں اس وقت پارلیمان سے جانا, اسمبلیوں کو چھوڑنا, جس کا پھر ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑا, وہی حکومتیں جو ہماری تھی پنجاب کے پی میں, وہ پھر انہوں نے ہمارے خلاف جیلی ایف آئی آر کی, 9 مئی ہوا. اگر ہماری حکومت وہ تھی کم از کم 9 مئی تو نہ ہوتا, تو وہ آسانی پیدا ہوئی. اور بیسیکلی یہ میری ذاتی رائے ہے. جی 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 صحیح. تو ابھی پارلیمان میں جانے کا جو فیصلہ ہے, کیونکہ الیکشن ہم نے لڑا ہے, عوام نے مینڈیٹ دیا, اب ان حالات میں ہمارے پاس 2 آپشن ہیں, یا تو ہم قانونی اور سیاسی جنگ لڑیں, دوسری راستہ ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم ہیڈ آن کریں, کنفرنٹیشن کریں, اور ایجیٹیشن جو ہیں وہ دھرنے کی ہو یا جلاؤ گراؤ کی ہو یا توڑ پھوڑ کی ہو. 9 مئی کا جو ڈرامہ ہوا اس کے بعد جو ہے ہم کافی محتاط ہو گئے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دونوں آپشن, ایک سیاسی قانونی, سیاسی میں ہم عدالت ایوان میں اور عدالت دونوں میں, اور جہاں تک ایجیٹیشن کا ہے تو وہ ہم پرامن احتجاج جو ہیں وہ 2 تاریخ کو ہم کرنے جا رہے ہیں, اور یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا, ایوان کے اندر بھی اور ایوان کے باہر بھی.
ہم جب تک اپنا حق عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے وہ اگلوا نہ لیں، نکلوا نہ لیں، تب تک ہم ایوان میں ان کو کوئی آسان وقت نہیں دیں گے۔ اچھا مروت صاحب، یہ بڑی اہم آپ نے بات کی کہ ایک جو کنفرنٹریشن کی سیاست تھی کہ ہر دوسرے دن، ہم دیکھا اس وقت جب پرویز خٹک صاحب سی ایم ہوتے تھے، ہر دوسرے دن وہ اسلام آباد میں آتے تھے، اور اس سے نقصان جو ہے الٹیمیٹلی ہم نے دیکھا کہ وہ پی ٹی آئی کو ہی ہوا۔ تو یہ جو وے فارورڈ یہ اسٹریٹجی ہے، خان صاحب اس سے متفق ہیں کہ آپ اپنا پرامن احتجاج کریں، کنفرنٹریشن کی طرف نہ جائیں، پارلیمان اور قانونی جنگ لڑیں؟ جی، یہ پوری پارٹی کا اور خان صاحب کا فیصلہ ہے اچھا کہ ہم نے احتجاج پرامن رکھنا ہے، پورے ملک میں احتجاج کریں گے۔ پی ٹی آئی کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ احتجاج کرتے وقت اگر کوئی انتشار پھیلاتا ہے، خلفشار کرتا ہے یا توڑ پھوڑ کی کوشش کرتا ہے تو ہم نے خود ہی اس کو پکڑ کے حکام کے حوالے کرنا ہے۔ یعنی کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہمارے احتجاج میں کوئی بھی اگر شخص جو ہیں یا اشخاص کوئی فتنہ یا فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا، لاسٹ ٹائم میں نے اسلام آباد میں احتجاج کیا 15 دن قبل، اور وہ ہم نے یقینی بنایا، جبکہ اس دوران پولیس نے تھوڑی سی گڑبڑ پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن ہم نے حکمت عملی سے کام لیا اور پرامن رہتے ہوئے ہم نے پرامن احتجاج کیا، پرامن طور پہ منتشر ہوئے۔ 2 تاریخ کو ہم پھر احتجاج کرنے جا رہے ہیں۔ اسلام آباد پنڈی کا مشترکہ احتجاج ہوگا یہاں اسلام آباد میں ہی، اور انشاءاللہ ہم اس دفعہ پھر انشور کریں گے، حکام کو کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارا احتجاج ہر حالت میں پرامن رہے گا اور ہم اس کی اپنی ذمہ داری لیتے ہیں۔ اچھا، اس میں مروت صاحب اب چونکہ کے پی میں گورنمنٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کی اور 2/3 میجورٹی سے بننے آ رہی ہے، عوام نے آپ کو مینڈیٹ دیا، علی امین صاحب وہاں پر سی ایم بننے جا رہے ہیں، صوبے اور وفاق کی کیا سچویشن ہوگی؟ کیا اس میں چونکہ انتظامی معاملات بھی ہوتے ہیں، اس میں کیا یہ سیاست آئے گی، کنفرنٹریشن اور یہ ساری چیزیں، یا کوشش آپ کی یہ ہوگی کہ آپ صوبے کے عوام کو ڈیلیور کریں اور اپنا احتجاج اس سے سائڈ پہ رکھیں؟ صوبے کی حکومت ایک علیحدہ ان کی کارکردگی ہوگی، ان کے کام ہوں گے، سیاست اس سے علیحدہ طور پہ ہم کریں گے۔ اور ہماری لیے یہ چیلنج ہے کہ چونکہ واحد گورنمنٹ ان حالات میں ہمارے پاس کے پی کی رہے گی، ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے، کے پی کی بہت ساری جو ہیں ہائیڈل پاور میں قرضہ جو ہے وفاق نے دینا ہے، اور وہاں پہ تنخواہیں لوگوں کو نہیں مل رہی ہیں، تو لہٰذا ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک مثالی حکومت کرنا، ایک سٹینڈرڈ سیٹ کرنا، صوبے کے عوام کی خدمت کرنا، یہ تیسری دفعہ ہے کہ کے پی کے لوگوں نے خان پہ اعتماد کیا ہے، تو لہٰذا حق بنتا ہے کہ اس دفعہ ہم مکمل طور پہ اپنے آپ کو عوام کی خدمت اور بھلائی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں۔ ٹھیک، اچھا مروت صاحب، آئی ایم ایف کو ای میل چلی گئی خان صاحب کے انسٹرکشنز پر، اب اس پر آپ کی کلیئرٹی چاہیے، کیونکہ اعتراض اس میں یہ ہو رہا ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکی مداخلت نامنظور، اب آئی ایم ایف میں سب سے زیادہ ووٹ جو ہیں وہ یو ایس کے ہیں، تو اب اگر آئی ایم ایف کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ قرضے کو جوڑ دیں انتخابات کے نتائج سے اور یہ پورا سارا، تو یہ تو ملک کا نقصان ہے، ریاست کا نقصان۔ میرا خیال ہے کہ یہ جو آپ بیان کر رہے ہیں یہ بالکل انکریکٹ سٹیٹمنٹ ہے۔ اچھا، ملک کا نقصان سب سے زیادہ تب ہوتا ہے جب قانون کی حکمرانی نہ ہو، جب ایک طوائف الملوکی کا عالم ہو، جس کی لاٹھی اس کی بینس ہو۔ آپ 2 سال سے دیکھ رہے ہیں ملک میں قانون، عدالتیں، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے، بنیادی انسانی حقوق بری طرح پامال ہو رہے ہیں اور پامالی آج تک جاری ہے۔ تو لہٰذا ممالک کو قرضوں سے زیادہ انسانی حقوق کے تحفظ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں آپ نے دیکھا کس طرح چادر چار دیواری کے تقدس پامال ہوئے، ہماری پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی گئی، ہمارے ممبرز اغوا ہوئے، وفاداریاں تبدیل کرنے کی کوشش ہوئی، ہمارے کاغذات تک چھینے گئے، ہم پنجاب میں ہمیں کنونشن جھنڈا یا کیمپین کرنے نہیں دیا گیا، ہاتھ پاؤں باندھ کے بوتھ میں بھیجا گیا۔ یہ قانون تو نہیں ہے، یہ کوئی مہذب معاشرے میں تو اس طرح نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں نظر انداز کر دیں اور یہ کہیں کہ جی قرضہ ضروری ہے، اور پھر
IMF نے لاسٹ ٹائم جب یہ ٹرانچ دیا تھا تو انہوں نے یہ مشروط کیا تھا فیئر اور ٹرانسپیرنٹ خان صاحب سے ملاقات میں، بالکل تو لہٰذا ہم صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت بنائیں گے یا مینڈیٹ ان کے پاس ہیں، ان کو کیا عذر ہو سکتا ہے کہ IMF کے ذریعے ہی آڈٹ ہو جائے الیکشن پروسیس کا؟ تو یہ تو ہم قانون کی حکمرانی کی طرف ایک قدم ہے، جمہوریت کی استحکام۔ خان صاحب آپ بڑے شارپ اور انٹیلیجنٹ لائر ہیں، اور جس طریقے سے آپ نے ابھر کر سامنے آئے ہیں پچھلے سال ڈیڑھ میں، وہ اس کی بہترین مثال ہے، لیکن یہ IMF کا ڈومین نہیں ہے۔ IMF کا ڈومین تو ہماری بجلی کے بل کی قیمت کا تعین کرنا بھی نہیں ہے، پانی کے بل، گیس کے بل، پیٹرول، ڈیزل۔ IMF جو ہے وہ تو ہمارے ایئرپورٹ کی قیمتوں تک کا تعین کر رہی ہے۔ IMF جو ہے ہماری ساری ڈومیسٹک اور ہماری نیشنل پالیسی پہ چائی ہوئی ہے۔ کون سا کام ہے جو ہم IMF کے بغیر کر سکتے ہیں؟ اور IMF ہم سے ٹرانسپیرنسی کا تقاضا بھی کر رہی ہے۔ IMF کرپشن پہ بھی نگرانی کہ انہوں نے پروٹوکول رکھی اوورسی کر رہی ہے۔ یہ بھی تو کرپشن ہے نا۔ آپ یعنی سب سے اہم سگنیفیکنٹ ایریا کو چھوڑ دیں کہ جی آپ الیکشن جو ہم نے رکی، اب انہوں نے قرضہ دینا ہے گورنمنٹ کو، کیا وہ لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہوگی جو مینڈیٹ چوری سے بنے گی؟ مطلب آپ کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے، اور عمران خان صاحب بھی یہ چاہتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ IMF کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے پاکستان کے الیکشن ریزلٹ۔ جی ہاں، صرف اتنا۔ ٹھیک، اچھا آگے بڑھتے ہیں۔ خان صاحب، مولانا فضل الرحمان سے آج آپ کا ایک وفد ملا، آپ نے مولانا صاحب کے وہاں سے صاحبزادے کو ہرایا، اسجد محمود کو۔ اب مولانا صاحب کا یہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا، تو ان کا مینڈیٹ تو پھر آپ نے چوری کیا ہے، تو ان کے ساتھ کیا بیٹھیں گے اپوزیشن میں؟ پاسبلٹی ہے؟ اگر ان کا دعویٰ ہم پہ ہیں، ان سے جیتا کون ہے؟ آپ جیتے ہیں؟ میں جیتا ہوں، 50-51 ہزار میری لیڈ ہے جی، اور آج تک انہوں نے ایک الزام بھی مجھ پہ نہیں لگایا ہے۔ اسی طرح PTI کے بہت سارے دیگر MNAs ان کے امیدواروں سے جیتے ہیں۔ کہیں پر تو الزام لگاتے کس طرح ہم نے ہرایا ہے، کہاں پہ دھاندلی کی ہیں، کوئی فارم 45 لے آتے یا پھر زیادہ سے زیادہ الیکشن کمیشن چلے جاتے۔ انہوں نے ایک جو بیان دیا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، بیسیکلی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ اس دھاندلی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ اچھا، وہ کسی اور جانب اشارہ کر رہے ہیں۔ Yeah. اچھا، تو آپ ان کے ساتھ، اس جانب آپ کے بھی کئی لوگ اشارہ کرتے ہیں، تو آپ ان کے ساتھ الائنس میں جا سکتے ہیں اپوزیشن میں؟ لائنس تو ہم شاید نہیں کہہ سکتے ہیں، لیکن چونکہ انہوں نے خود ہی اپوزیشن کو چنا ہے اور ہم بھی اپوزیشن میں شاید متوقع طور پہ جائیں، تو ہماری سیٹیں تو ایک ساتھ ہوگی۔ تو ممکن ہے یہ تو ممکن ہے لائنس، ممکن ہے حالات واقعات ہمیں اپوزیشن سیٹوں پہ اکٹھے کریں۔ اچھا، خان صاحب، آپ کے حلقے میں آخر میں تیسرے نمبر کا امیدوار پھر جیت رہا تھا، تو پھر آپ پھر جیت گئے۔ اس رات کیا ہوا تھا؟ اس رات یہ ہوا 4 بجے انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو فارم 47 دیتے ہیں۔ پھر فارم 47 نہیں ملا، میں گھر آ گیا۔ صبح 9 بجے پتہ چلا، کسی نے ریومر پہنچائی کہ جی وہ سلیم سیف اللہ صاحب کے نام سے فارم 47 بن رہا ہے، جو تیسرے نمبر پہ آئے تھے۔ اچھا، تو ہم گئے وہاں پہ، وہ تشریف لے گئے تھے سلیم سیف اللہ صاحب بھی۔ تو میرے اجرے پہ 10,000 لگ بھگ لوگ آئے تھے مبارکباد دینے کے لیے۔ قبائلی علاقہ ہے ہمارا، میں نے کال دیا پورے ضلع کو، تو ہزاروں کی تعداد میں، بہت سارے ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے۔ ہم نے جو ٹاؤن ہیں جہاں پہ DRO DPO پولیس لائنز ہیں، ان کا گھیراؤ کیا۔ میں اندر چلا گیا، جو ہمارے DRO ہوتے ہیں وہ بڑے سینسیبل ریزنیبل آدمی نکلے، RO کو بلایا، انہوں نے انشور کرایا اور انہوں نے ہمیں نتیجہ دیا۔ اچھا، یہ آپ گئے 10,000 لوگوں کو لے کے، تب آپ نتیجہ لیا۔ اچھا خان صاحب، آخر میں اب آخری منٹ ہے میرے پاس، اور پچھلے دنوں آپ کا وہ عادل راجہ سے کچھ معاملہ آگے پیچھے چلا، وہ بار بار ایک بات کر رہا ہے کہ جی یہ تو کمپنی کا آدمی ہے، کیونکہ اس کو اریسٹ نہیں کیا گیا، جلسے اس کو کرنے دیے گئے، باقی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ جیلوں میں ہے۔ کیوں وہ یہ بات کر رہا ہے؟ وہ یہ الزام پوری تحریک انصاف پہ لگا رہا ہے، کیونکہ کوارٹ، باجوڑ، نوشیرہ، چارسدہ، مردان، کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، کرک، ہر جگہ پہ میں نے کنونشن کیے، ہزاروں لوگ میرے ساتھ رل گئے، ہزاروں لوگوں کے خلاف پرچے ہوئے۔ یہ سب میرے ساتھ جو ہیں
7 دفعہ مجھے پولیس نے گرفتار کیا، 7 دفعہ لوگوں نے مجھے چھڑایا مختلف اضلاع میں۔ اس کے علاوہ میں خود گرفتار ہوا، کوٹ لکھپت جیل گیا، 4 راتیں میں نے گزاری، 5ویں دن میں رہا ہوا، ہائی کورٹ نے مجھے چھوڑا۔ میں نے 9 مئی کے بعد سے لے کر آج تک کیا کیا ہے؟ میں نے پی ٹی آئی کو اٹھایا ہے پورے پاکستان میں۔ جو کہتے تھے نا کہ ان کو ٹکٹ کے امیدوار نہیں ملیں گے، یہ میری محنت کے تو فعل تھا کہ میں نے خیبر سے لے کے کراچی تک پاکستان تحریک انصاف کو ان حالات میں ایک پوائنٹ یہ بات کیوں کی جا رہی ہے؟ آپ کے پارٹی کے کچھ لیڈران جو ہیں اندر، وہ بھی شاید جیلسی فیکٹر کی وجہ سے آپ انہیں پسند نہیں ہیں۔ دیکھیے، میں آپ نے یہ عادل راجہ کی بات کی تو میں آپ کو اس کا مکمل جواب دوں۔ انہوں نے جو الزامات لگائے نا، گرفتار نہیں ہوتا ہے۔ میرے سالے کا مرڈر کیا نامعلوم لوگوں نے، میرا فارم ہاؤس گرایا، مسمار کیا، 36 لگ بھگ مجھ پہ FIR ہیں، جیل میں گیا ہوں۔ اس کے علاوہ 3 دفعہ مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی۔ ابھی 6 دن پہلے اسلام آباد پولیس نے میرے گھر پہ 1:30 بجے جو ہیں دروازے توڑ کے آئے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مجھے ہراساں کرنے، دھمکی دینے، تمام پارٹیوں سے میں الجھاؤں، PMLN، JUI، پیپل پارٹی، عدالتوں کے ساتھ، الیکشن کمیشن کے ساتھ، تمام عوام کو میں PTI کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں۔ میرے کس عمل سے PTI کو رتی برابر نقصان ہوا ہے، لیکن میں دعوے سے یہ کہتا ہوں کہ آج یہ میری خدمات کی توفیل ہی ہیں کہ الحمدللہ KP میں گورنمنٹ بنی ہے، اتنے 2/3 میں یہ، اور یہ خان کا مجھ پہ اعتماد ہے کہ خان نے ہر چیز میں جو ہے مجھے آگے رکھا ہوا ہے۔ اس جیسے لوگ، یہ وہ لوگ ہیں، جب میں نے پاک فوج زندہ باد اور شہدائے پاک فوج زندہ باد کا نعرہ بلند کیا، کیونکہ جو نفرت جو ہے ڈیولپ ہو رہی تھی، خان اور ہم نہیں چاہتے تھے، تو ان کو تکلیف ہو گئی، کیونکہ ان کا رزق چلتا ہے فوج کے خلاف زہر فشانی سے۔ یعنی ان کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ پاک فوج زندہ باد کیوں کہتے ہیں؟ یہ نعرہ کیوں لگایا؟ اس نعرے کے بعد یہ اور ایک دوسرا کوئی خنزیر مخدی نام ہے، وہ میرے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ شیر افضل خان مروت صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ایک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات۔ ویلکم بیک ناظرین۔ آج پارلیمان میں 9 منتخب قومی اسمبلی کے جو اراکین تھے، انہوں نے حلف اٹھایا، اور PTI جو کہ سنی اتحاد کونسل ہے، اب کافی سارے ان کے لوگ جو ہیں وہ نئے چہرے ہیں، فرسٹ ٹائم وہ پارلیمنٹ میں آئے ہیں۔ لیکن نون لیگ میں بھی کچھ ایسے چہرے ہیں۔ نون لیگ کو اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ یوتھ سے ڈسکنیکٹڈ ہیں، آپ یوتھ کو مواقع نہیں دیتے۔ تو آج ویسے تو وہ نارملی ہمارے اکثر شوز میں مہمان ہوتے رہتے ہیں، لیکن آج چونکہ ان کو دعوت دینے کا اصل مقصد یہ تھا کہ آج انہوں نے حلف لیا، پہلی دفعہ وہ ممبر قومی اسمبلی بنے ہیں، اور ایک چیلنجنگ سچویشن کا سامنا ہے ان کی پارٹی کو بھی اور ملک کو بھی۔ بلال اظہر کیانی صاحب، نون لیگ کے رہنما اور ممبر قومی اسمبلی جہلم سے، بہت شکریہ۔ بلال صاحب، پہلے تو یہ بتائیے گا کہ سچویشن بڑی چیلنجنگ ہے آپ لوگوں کے لیے، اور پھر خصوصاً دیکھیں اگر پچھلی گورنمنٹ کی بات کی جائے تو شاہد خاقان صاحب، مفتاح اسماعیل صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، خرم دستگیر صاحب، مطلب آپ نام دیکھیں نا، ہیوی ویٹس تھے آپ کی پارٹی کے ساتھ، ان کی وابستگی پورا سارا، کوئی الیکشن ہار گیا، کوئی خود سے سائیڈ لائن ہو گیا۔ کتنا چیلنجنگ ہوگا آپ کی پارٹی کے لیے، اور اس میں آبویسلی آپ جیسے لوگوں کے لیے اپرچونٹیز بھی پھر لائی کرتی ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عادل صاحب، ونس تھینک یو فار ہیونگ می آن یور شو ونس اگین جی۔ اینڈ دیکھیے، آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ایک مشکل وقت ہے، بدقسمتی سے مشکل اوقات ہماری ایک جتنی ہونی چاہیے اس سے زیادہ رہی ہیں پچھلے سالوں میں، مگر اکنامکلی اٹ از ڈیفینیٹلی اے چیلنجنگ ٹائم۔ وی اوورٹڈ ڈیفالٹ 2022 میں، آپ نے دیکھا جب پروگرام IMF کا ریوائیو کیا، مگر اس کے بعد ایک حد تک تو ایک اسٹیبلٹی آ گئی، مگر اس اسٹیبلٹی نے جو بنیاد بنائی ہے، جس کے نتیجے میں ریفارمز اور جو فیصلے کرنے والے ہیں، جو پینڈ ہوتے رہے ہیں، ڈیلے ہوتے رہے ہیں اوور دا ایئرز، وچ کین نو لانگر بی ڈیلیڈ، وہ اب کرنے ہوں گے، اور اکنامک سائڈ پہ کرنے ہوں گے، انرجی سیکٹر میں کرنے ہوں گے، تو یقیناً ایک اپ ہل ٹاسک اس حوالے سے ضرور ہے۔ مگر دیکھیے، جہاں تک پولیٹیکل انوائرمنٹ کی بات ہے، آئی تھنک ہماری جماعت نے 2013 سے 18 کے درمیان بھی یہ دکھایا ہے کہ چیلنجنگ پولیٹیکل انوائرمنٹ میں، جہاں پہ اپوزیشن کا ایک ڈسٹرکٹیو ایک کردار ہو، اس کے باوجود اپنے کام سے نہیں ہٹی۔ 2022-23 کی 16 ماہ کی کولیشن گورنمنٹ میں بھی ہم نے یہ دکھایا کہ جہاں پہ سیلاب متاثرین کا کام کی مدد کرنی ہو، فلڈ کے بعد ریہیبلیٹیشن کرنی ہو، IMF پروگرام ریوائیو کرنا ہو،
معیشت स्टेबलाइज करनी है, तो वो हम करते रहे, मगर वो उस परफॉर्मेंस को अवाम ने नहीं एंडोर्स किया उस तरह से जिस तरह आप एक्सपेक्ट कर रहे थे। जी देखिए, उसमें यकीनन कुछ फैसले ऐसे थे जो आपका शायद उसकी एक पॉलिटिकल कॉस्ट होती है, मगर वो सही फैसले होते हैं। तो हमारी जमात कभी उन फैसलों से कतराई नहीं है, और आप आइंदा भी देखेंगे कि नहीं कतराएगी, और जहाँ पे हम समझते हैं कि एक जिम्मेदाराना फैसला है जो मुल्क के मफाद में है, वो हम लेंगे। और आपने देखा है आज कि जो फैसले हमने उस वक्त लिए उसके नतीजे में डिफ़ॉल्ट अवर्ट हुआ, एक सर्टन स्टेबिलिटी आई। यकीनन ये मुस्तकिल मसले का हल नहीं है, ये सिर्फ एक ब्रीदिंग स्पेस है जो हमें मिली थी। और अब वक्त आ गया कि इलेक्टेड गवर्नमेंट जिसको PMLN लीड करेगी, वो अब उस ब्रीदिंग स्पेस को, उस बेस को इस्तेमाल करते हुए इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एजेंडा आगे इम्प्लीमेंट करे। अच्छा, ये जो आपने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात की, और ऑब्वियसली इससे जुड़ा फिर रिस्ट्रक्चरिंग भी है इकोनॉमी की, और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स भी हैं, लेकिन ये फैसले जो हैं ये नून लीग को खुद करने पड़ेंगे। पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा नहीं है, MQM फिलहाल काबीना का हिस्सा नहीं बनी। फैसलों की ऑनरशिप, जिम्मेदारी, सारा सब कुछ कल को पॉलिटिकल कॉस्ट एक दफ़ा फिर आपको पे करनी पड़ेगी। जी देखिए आदिल साहब, मेरा ख्याल है जी, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि चाहे कोई जमात ये फैसला करती है कि उसने कोalition गवर्नमेंट का या कैबिनेट का मेंबर होना है या नहीं होना, मगर मैं उम्मीद करता हूँ कि जो जमातें हमारे साथ पहले भी कोalition में रही हैं पार्लियामेंट में और अब भी आ रही हैं, वो उसी तरह का एक कंस्ट्रक्टिव और मैच्योर किरदार अदा करेंगी जो कि 16 माह की हुकूमत में हुआ। उस टाइम पे भी लोगों का ये ख्याल था कि उस टाइम पे तो कैबिनेट में भी क्योंकि वो मौजूद थी, तो लोग कहते थे जी कैबिनेट कहाँ पे, कोalition कैबिनेट, पार्लियामेंट्री टर्म 1.5 साल रह गया है, इस वक्त कैसे ऐसे मुश्किल फैसले करेंगे, ये तो इससे बेहतर हालात के अंदर कोalition गवर्नमेंट नहीं चलती, मगर उस गवर्नमेंट ने चल के दिखाया। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज अगर पीपल्स पार्टी फॉर एग्जांपल हैज़ डिसाइडेड कि उन्हें नई कैबिनेट में होना, तो अगर ख्वाह वो ये फैसला कर भी लें, मगर मैं उम्मीद करता हूँ कि उनकी जो अप्रोच हाउस में और उनके जो सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो फॉर्मर कैबिनेट मेंबर्स हैं, वो हुकूमत के जो फैसले हैं, जो जायज़ फैसले हैं, उनको जो वो जानते हैं जो मुल्क के मफाद में बेहतर है, उसके मुतालिक एक कंस्ट्रक्टिव रोल अदा करेंगे। देखिए मिसाल के तौर पे अब मैं आपको इसकी बरक्स एक बात बताता हूँ, जो इमरान खान साहब ने, या इमरान खान साहब के बिहाफ पे जो IMF को अभी एक लेटर लिखा गया दिए, उसकी बिल्कुल ऑपोजिट एक एग्जाम्पल है। बदकिस्मती से हमने देखा है कि वही रवायत कायम रखी गई जिसके नतीजे में पहले भी तैमूर झगड़ा साहब ने एक चिट्ठी लिखी थी और शौकत तरीन साहब और तैमूर झगड़ा साहब की एक ऑडियो लीक आई थी। उस टाइम पे भी अपनी सियासत को चमकाने के लिए IMF के प्रोग्राम को सबोटाज करने की कोशिश की गई। आज फिर से वो अपने एक इलेक्टोरल या पॉलिटिकल एम्बिशंस के नथी कर रहे हैं। लेकिन उस वक्त भी गलत कर रहे थे, आज भी गलत कर रहे हैं, लेकिन आपसे तो हमने ये सुनना है ना कि आप क्या करेंगे। मार्च में तो आपको हर सूरत IMF के पास, क्योंकि देखिए पिछली 2 जो गवर्नमेंट्स रही हैं, आप लोगों ने भी एक मामले पे 3-4 महीने आपने डिले करके IMF के पास गए, जिसकी हमें कॉस्ट पे करनी पड़ी। उससे पहले इमरान खान की गवर्नमेंट में हमने 8-9 महीने डिले करके, जी दोस्त ममालिक से पैसे आएंगे, IMF का कशकोल तोड़ना है, ये आखिर में वो कॉस्ट हुआ पाकिस्तान को। अब एक क्लैरिटी होनी चाहिए कि हम जैसे ही गवर्नमेंट में आएंगे हमने IMF के साथ जाना है। जी देखिए मेरी अगेन, अगर आप एग्री करते हैं मेरे, जी देखिए मैं आपसे सिर्फ इतना कहूँगा इसके हवाले से कि अभी प्राइम मिनिस्टर साहब, अभी वी विल हैव इलेक्शंस, जी एक PM डेजिग्नेट आपके सामने, ही विल फॉर्म अ कैबिनेट और फिर गवर्नमेंट की एक ऑफिशियल पोजीशन आएगी। मैं बतौर मेंबर ऑफ माई पार्टीज इकोनॉमिक टीम, बतौर समवन हु हैज़ बीन इन्वॉल्वड इन दीज मैटर्स, मेरी अपनी राय यकीनन ये है कि जो एग्जिस्टिंग स्टैंड बाय अरेंजमेंट है इसके फाइनल रिव्यू को ऑर्डरली तरीके से क्लोज होके हमें यकीनन नए प्रोग्राम को एज ए पॉसिबिलिटी एक्सप्लोर करना चाहिए। और देखिए मैं ज़रा एक बात ज़रा वाजे करना चाहूँगा कि IMF प्रोग्राम के अंदर लोग एक ये मिसकंसेप्शन भी है कि IMF प्रोग्राम के अंदर जो आप स्टेप्स एग्री करते हैं वो एक ऐसी शराइत होती हैं जो कि अदरवाइज आप नहीं करना चाहते। ऐसा नहीं है, उसमें बहुत सारे ऐसे रिफॉर्म्स उसमें शामिल होते हैं जो मुल्क की ज़रूरत है। उसमें आपके एनर्जी सेक्टर्स हैं, उसमें आपके एनर्जी सेक्टर रिफॉर्म्स है, सर्कुलर डेट की रिडक्शन है, आपके खसारों की रिडक्शन है, आपकी टैक्स नेट की ब्रॉडनिंग है ताकि एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स पे बोझ ना आए। वही इकदाम हैं जो वैसे ही मईशत में होने चाहिए। तो उसमें भी यकीनन अगर हमारी आने वाली हुकूमत इंशाल्लाह IMF प्रोग्राम में जाने का फैसला करती है तो हमें उस प्रोग्राम को भी डिजाइन केयरफुली करना चाहिए ताकि वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स जो मुल्क की जरूरत है वही उस प्रोग्राम में रिफ्लेक्ट हो। जी बिलाल अजहर कियानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, वक्त चाहता है जिसके बाद आपसे दोबारा मुलाकात।
वेलकम बैक नाज़रीन। गुज़श्ता कई दिनों से कलादम TTP के दो ग्रुपों वली महसूद ग्रुप और हाफिज गुलबादर ग्रुप के इंजमाम की खबरें गर्दिश में हैं। दोनों ग्रुपों में इससे पहले इतने क्लाइंट्स पर काफ़ी इख्तिलाफात थे, शदीद इख्तिलाफात थे। क्या ये इंजमाम मुमकिन हो सकता है? अगर हाँ तो ये कितना अरसा चलेगा और इसके खित्ते पर क्या असरात हो सकते हैं? गुफ्तगू करेंगे शिद्दत पसंदी पर। कई किताबों के मुसन्निफ और सीनियर सहाफ़ी अकील यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद है। अकील साहब, हाफिज गुलबादर ग्रुप और नूर वली महसूद जो ग्रुप है, TTP के इंजमाम की जो बात हो रही है, कितना मजबूत इत्तेहाद होगा? क्या ये पॉसिबल भी है, हो सकेगा नहीं? और अगर हो गया तो कितना अरसा चलते नजर आ रहा है आपको? बहुत शुक्रिया आदिल साहब। ये सिलसिला तो 2020 से जारी है, जब मुफ्ती नूर वली महसूद ने जाती तौर पर दिलचस्पी लेकर जितने भी दीगर ग्रुप्स थे उनके साथ राब्ते किए और उसमें बहुत से ग्रुप शामिल भी हो गए। आपको याद भी होगा कि जो जमातुल अहरार है, उमर खुरासानी का जो ग्रुप था वो भी शामिल हो गया था। ये वाला जो इशू है इसमें बहुत सी रुकावटें हैं। ये भी इनिशिएटिव मुफ्ती नूर वली महसूद ही का है, जो कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ऑफिशियल सरबराह है, मगर वहां पर जो एक मसला बना हुआ है जिसका अभी तक दूसरी जानिब से एक पॉजिटिव रिएक्शन या रिस्पांस नहीं आ रहा, वो एथनिक इश्यूज है। जो वजीर समझते हैं कि TTP उनकी मलकियत है, तंजीमी तौर पर जो वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले वजीर है, और एक महसूद के दरमियान जो कबीले के दरमियान या TTP के महसूद ग्रुप के दरमियान जो इख्तिलाफात है, तो अभी तक इस वाले मसले में पेशरफ्त TTP नूर वली महसूद की जानिब से तो हो रही है, मगर गुलबादर ग्रुप जो है उनकी तरफ से अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आ रहा। और मेरी मालूमात ये है कि शायद उन्होंने ये मुतालबा भी किया है कि जो ओवरऑल एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है TTP की, उसमें हाफिज गुलबादर साहब को एक मेन स्टेक होल्डर के तौर पर जगह दी जाए, जिस पर अभी तक। अच्छा, ये हाफिज गुलबादर की जो आपने बात की कि उनके ग्रुप की जानिब से कुछ खास इसमें मतलब रेजिस्टेंस है, लेकिन वजीर और महसूद ट्राइबल का एक इतने मामला भी है TTP के अंदर की मैं बात करूं शुरू से। क्या दूसरी जानिब से भी कोई मुजामत का सामना है? यानी जो नूर वली महसूद ग्रुप है वहां भी कोई रेजिस्टेंस है कि इन्हें कबूल ना किया जाए? बिल्कुल, वहां पर जो हार्ड कोर जो कमांडर्स हैं नूर वली महसूद के ग्रुप में, उनको तहफ़्फ़ुज़ात है हाफिज गुलबादर ग्रुप या हाफिज गुलबादर साहब की जाती जो पॉलिसी उनकी रही है। आपको पता होगा कि 2-3 बार हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तानी फौज के साथ हाफिज गुलबादर साहब ने मुआहिदे भी किए हैं। एक वक्त में उन मुआहिदों पर TTP की जो मेन स्ट्रीम लीडरशिप है उनकी तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया जाता रहा है। तो इस वक्त जो हार्ड कोर कमांडर्स है जो कि पाकिस्तानी हुकूमत के साथ किसी भी मुजव्वज़ा या मुबय्यना मुज़ाकरात के मुखालिफ है, जिसमें जो अल-अहरार ग्रुप है जो कि उमर खुरासानी का ग्रुप है वहां पर एग्जिस्ट कर रहा है, वहां पर लीडरशिप या फैसलों में उनका एक स्टेक मौजूद है, तो उनकी जानिब से हाफिज गुलबादर साहब को प्रो पाकिस्तान समझकर उनकी मुजाहिमत की जा रही है, उनकी मुखालफत की जा रही है। अच्छा यूसुफजई साहब, इस इंजमाम के लिए क्वेश्चन जो है वो खुद TTP के अंदर के लोग कर रहे हैं? नहीं, जो मेरी मालूमात है आदिल, उसमें तो अफगान हुकूमत की जो दो ग्रुप है या जो आप कह सकते हैं कि स्टेक होल्डर है, एक कंदहारी ग्रुप है, एक हकानी ग्रुप है, तो उनकी दिलचस्पी भी इसमें शामिल है कि ये लोग आपस में कोई इत्तेहाद करे, ये आपस में मुत्तहिद हो जाए। जब पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन प्रोसेस चल रहा था या हुकूमत साजी का अभी जो प्रोसेस चल रहा है, इसमें उन लोगों ने कोशिश की है। इस वक्त भी पाकिस्तान का एक अहम वफद वहां पर जो हकानी मदरसे से ताल्लुक रखता है, वो वफद वहां पर काबुल में मौजूद है, अफगानिस्तान के अंदर मौजूद है, तो उनकी भी एक कोशिश है कि इनको आपस में मिलाया जाए। अलबत्ता ये अलग बात है कि जिस तरह हाफिज गुलबादर साहब और मुफ्ती नूर वली महसूद की ग्रुपों के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग है, उसी तरीके से अनस हक्कानी और मौलवी याकूब जो है कंदहारी ग्रुप और हक्कानी ग्रुप, उनके दरमियान भी चंद इश्यूज पर डिफरेंसेस है, इख्तिलाफात है। तो उनकी ख्वाहिश तो है, मगर वो अपने अपने तौर पर अपने ग्रुप्स को मजबूत करने के लिए भी लॉबिंग कर रहे हैं। तो अभी यकीन के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता, मगर तमाम चीजें ऑन बोर्ड है और राब्ते मुसलसल जारी है। अकील यूसुफजई, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम पर फीडबैक दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाहज़ेब। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।